20 किलो के भूसे से क्या आपकी कॉस्ट पूरी हो जाएगी? 20 किलो का भूसा नहीं, 10 किलो उसमें भूसा निकाल 10 किलो हमारा जो फाइन और मैदा आटा निकल गया। डेफिनेटली उसमें हमें कुछ तो कवर हुआ। वो जो हमारा 5 रुपए की डिमांड है वो आज भी अपनी जगह पर है, उससे कम में हमारा वारा नहीं खाता। 1 रुपए हमें यहाँ से मिल गया, 9 का लेके 10। आप मुझे बताएं, ये आप नॉन प्रॉफिट बेसिस पे ये स्कीम चला रहे हैं या लॉस में? नहीं, मैं लॉस इस सेंस पे हमें जरूर हुआ है कि हमें जो थोड़ा सा जो माल गया और जो गाड़ियों में हमारा माल छीना गया शुरू में, और उसमें कुछ मफाद परस्त लोग भी शामिल हो गए, उन्होंने ताकत के जोर पे आटा लूटा, कुछ एहलकार हुकूमत के भी इसमें शामिल हो गए। फिर फ्लोर मिल ने इसको मामूल बना दिया, कम आटा भेजा, छिन गया, ये हो गया। ये सब खबरें बेबुनियाद है। देखिए मैं आपको बताऊं, ये बहुत अच्छा मौका मिला है मुझे सफाई देने का। अच्छा। फ्लोर मिल्क इस टाइम सबसे ज्यादा मजलूम और सबसे ज्यादा बेबस है। सही। गंदम गवर्नमेंट देती है, फूड डिपार्टमेंट अपनी निगरानी में सारा माल हमसे पिसवा के माल हमसे ले लेती है। डीडीओ के आदमी जो अपॉइंटेड है वो आके हर मिल के पास 4 स्पॉट एलोकेट किए गए जो डीडीओ ने किए, हमें नहीं पता। वो वहां से आके हमसे माल लोड करते हैं। हमें तकरीबन 2000 बैग पर डे हमें देना है। अगर हम किसी दिन 500 बैग कम देते हैं तो नेक्स्ट डे 500 बैग ज्यादा देना होता है। तो वो क्योंकि पावर फेलियर है, ब्रेक डाउन है, प्रोडक्शन कभी हम ज्यादा भी दे देते हैं, तो वो माल उठा के हमारी गाड़ियों में ले आते हैं और उन स्पॉट पर खड़े होकर बिकवा देते हैं। हमारे आदमी साथ जाके वो माल के पैसे लेके आ जाते हैं, जो जाहिर सी बात है 10 से 15% बाद टाइम कम भी मिलते हैं। मैंने कहा कि अब चीजें बेहतर हो रही हैं। शुरू में तो बहुत बुरानी कैफियत थी, कंट्रोल में चीजें नहीं आ रही। क्या 10 रुपए किलो वाले आटे के बैग रमजान के बाद ओपन मार्केट में नजर आएंगे 15-20 रुपए में? बिल्कुल नहीं आएंगे, नहीं आएंगे। वो 10 रुपए वाला आटा बचेगा ही नहीं रमजान के बाद नजर आने के लिए, क्योंकि उसकी डिमांड और सप्लाई आप खुद देख रहे हो कि एक ट्रक के ऊपर। देखें, बेसिकली वो जो मकसद था गवर्नमेंट का वो ये था, मैंने पहले भी एक प्रोग्राम में कहा था कि ये मकसद बड़ा नेक था, इरादा बड़ा नेक था कि एक रिलीफ पैकेज था। दिस इज कॉल्ड सो रिलीफ पैकेज। ये कोई पैसे कमाने का कारोबार के लिए नहीं कहा गया था, उन्होंने एक रिलीफ दिया था गरीब आवाम को। लेकिन देखना ही था कि क्या वाकई में उसमें आवाम मुस्तफीद हुई है। पहले शुरू में कम हुई, ग्रेजुअली बढ़ना शुरू हुआ, लेकिन लॉन्ग टर्म में अगर आप देखें तो अब ईद के बाद रमजान के बाद क्या होगा? फिर लोग 30 रुपए किलो आटा खाएंगे। अगर वो 2 अरब रुपए पूरे गवर्नमेंट के प्रिक्योर किए हुए माल पे छोड़ दिए जाते तो शायद आटा मेंटेन होता जाके 26-27 रुपए में, और वो पूरे सीजन तक होता। ना पैनिक होता, ना लोग मरते, ना कोई ऐसा होता। सियासी तौर पर हो सकता है कि ये अच्छा हुआ कि पंजाब के बाद फौरन सिंध गवर्नमेंट ने फैसला किया। मैं उस बात में नहीं, उस डिबेट में नहीं आना चाहता, लेकिन आवाम को जो फायदा देना मकसद था हुकूमत का, वो किसी हद तक तो हल हुआ है। लेकिन लॉन्ग टर्म में मैं समझता हूं कि ये ड्यूरेबल नहीं है। आगे चल के फिर हमें वही प्रॉब्लम होगी, फिर वही 30 रुपए किलो आटा होगा और वही मतलब 2 अरब रुपए की सब्सिडी आपको मिल गई और आप स्टिल चाहते हैं कि हुकूमत अगर 5 अरब रुपए की सब्सिडी आपको देगी तो ओपन मार्केट में आटा जो है वो आप सस्ता कर। अब मैं नहीं समझता कि हुकूमत इस पोजीशन में है कि वो मजीद 5 अरब रुपए और सब्सिडी देने की पोजीशन में आएगी। वो तो ये करती है कि चलो अगर 5 अरब नहीं 2 अरब ही दे रही थी तो 2 अरब एक्सक्लूसिवली रमजान देने के बजाय पूरे माल पे कर देती। जो 1.2 मिलियन टन गवर्नमेंट ने प्रिक्योर किया है, 12 लाख टन के करीब, उसमें तो कुछ कंज्यूम भी हो गया, जो बचा है उस पर दे देती। मेरा ये ख्याल था कि 2 से 2.5 रुपए किलो का फर्क आ जाता। मेरा सवाल अब भी वही है, आपको 9 रुपए किलो गंदम मिली, आपको प्रॉफिट कितना हुआ? ताकि ये प्रॉफिट के लिए नहीं है, लॉस किया है। कितना लॉस? हमने तकरीबन इसमें रुपया आधा ने लॉस किया किलो के पीछे। लेकिन मसला ये था कि ये एक ऐसा रमजान का मसला था, हम उस वक्त इस पोजीशन में नहीं थे कि हम हुकूमत से बैठ के दुकानदारी करें कि या कारोबार करेंगे। नहीं जी, वो एक ऐसा माहौल था, रमजान बीच में था। आगे अरब जब 2 अरब रुपए की सब्सिडी हुकूमत दे सकती है तो एज ए मिलर हम में भी कुछ इंसानियत है। हम उसमें बैठ के कारोबार करने के लिए तो पूरे 11 महीने पड़े हैं ना, हमने भी उसमें वॉलंटरी तौर पर हम आगे बढ़े। हमें तकालीफ भी सबसे ज्यादा मिलर को हुई है, क्योंकि हमारा माल हमारा लूटा है, पैसे हमारे जाया हुए हैं, गाड़ियों पे हमारी, तो उसकी कंपनसेशन आप क्लेम नहीं करेंगे? क्या किससे करेंगे? मतलब कोई है ही नहीं। एक चीज हमारी मिल से गिन के निकली, रास्ते में लोगों ने लूट लिया। अब वो जो लूट गया वो तो हमारा माल लूटा ना, गवर्नमेंट तो हमको वापस नहीं करेगी। क्यों? आप कह रहे हैं कि आपको गवर्नमेंट ने 9 रुपए किलो में दे दिया, गंदम आपको मिल गई, गवर्नमेंट ने हमको 9 रुपए में किलो गंदम आपको मिल गई, मतलब आपकी 2 अरब की सब्सिडी वहां पे जस्टिफाई हो गई ना? बिल्कुल। अब जब माल निकला है तो वो कहीं डिस्ट्रीब्यूट होने के लिए निकला, आवाम गरीब रिलीफ पैकेज के तौर पर निकला, गरीब आदमी को देने के लिए। ठीक है, आपकी मिल से निकला, मतलब कि वो डिस्ट्रीब्यूट होने के लिए निकला। मगर हमें पैसे उस वक्त मिलेंगे जब वो माल बिकेगा। अच्छा। माल हम नहीं बेच रहे, माल गवर्नमेंट नहीं बेच रही है, गवर्नमेंट हमसे माल लेके जा रही है, पैसे हमारे मिल के नुमाइंदे वसूल करते हैं। वो जख्मी हुए, उनको मारकोट हुई, गाड़ियां छीनी गई, गाड़ियों पे यहाँ 2 वाकयात तो गाड़ियों में फायरिंग के भी हुए स्टार्टिंग में, क्योंकि वो बहुत बड़ा फर्क था। साहब आप देखेंगे 10 रुपए किलो और 30 रुपए किलो, 20 रुपए के फर्क के अंदर तो बड़े बड़े लोग बदनीयत होगा इसके अंदर। और इसमें जैसे आपसे कहना कि इसमें कुछ मिल के मुलाजमी, मैं अपने आप को बड़ी जमा नहीं करता, हमारे भी कुछ स्टाफ के लोग जो आटा बेचने गए थे उनकी कंप्लेंट्स भी आई हैं कि वो लोगों के साथ मिलकर उन्होंने ये बदमाशी की है। और जो एहलकार ये वो एजेंसीज जो इसको कंट्रोल कर रही थी, गवर्नमेंट के लोग, और उस इलाके के कुछ लोगों ने सियासी तौर पर फायदा उठाया, कुछ लोगों ने ताकत के जोर पे, बंदूक के जोर पर फायदा उठाया,
اور میں سمجھتا ہوں کہ جو مجھے دکھ ذاتی طور پہ یہ ہے، ٹھیک ہے ہمارا 10-20% نقصان ہوا، ہم سروائیو کر جائیں گے، لیکن جو مقصد تھا نا، جو آبجیکٹ تھا کہ غریب مسکین آدمی کے گھر تک آٹا دے کے 10 روپے کلو میں ملا جائے، وہ اس سے محروم ہوا نا. ماشاءاللہ میں آپ کے دل کا درد سمجھ سکتا ہوں غریب سمجھنا عوام بھی کے چاہیے لیے، آپ کو، آپ کافی عرصے سے سمجھ رہے ہیں. لیکن میرا اب سوال یہ ہے کہ اچھا اب واپس وہیں ایشو پہ آتے ہیں. 35% اگر ڈیوٹی کم کر دی گئی ہے تو نارملی مطلب عام فہم زبان میں اگر آپ ہمیں سمجھا سکیں، اگر 1 کلو یا 1 من جو ہے وہ آٹا ایکسپورٹ ہوتا ہے ویلیو ایڈیشن میں، تو اس 35% سے کیا فرق پڑے گا اس کی قیمت پہ؟ میں اس کو بڑا شارٹ جواب دیتا ہوں کہ جس زمانے میں یہ 2 مہینے پہلے ایکسپورٹ الاؤ کیا جا رہا تھا تو اس ٹائم یہ انڈرسٹینڈنگ کے ساتھ کیا گیا تھا کہ یہ 35% ڈیوٹی ختم کرنے کے بعد الاؤ کیا جائے گا. صحیح. 35% ڈیوٹی کو ہم نے کبھی رکھ کے تو اپنی کیلکولیشن کی نہیں ہے، آج تک بھی نہیں کی ہے، نہ پہلے کی ہے، نہ ہم نے ایکسپورٹ کی. ایکسپورٹ ہوئی 2 لاکھ ٹن کے بعد بھی ایکسپورٹ نہیں ہو سکی نا. گورنمنٹ کا یہ ڈر تھا کہ شاید فوراً 2 لاکھ ٹن کم ہو جائیں گے، اس لیے انہوں نے بہت سارے بیریئر بھی لگایا کہ جی ٹی ڈی پی میں آپ جائیں گے یا 100 روپے پر ٹن کے حساب سے سیکورٹی جمع کرائیں گے، پھر پرفارمنس کر کے سیکورٹی واپس لیں گے، وہ سب وہیں کی وہیں رہ گئی، ایکسپورٹ نہیں ہو سکی. تو جو آپ کا سوال تھا کہ جی اس میں کیا فرق پڑے گا، میں آپ کو پہلے بتا دوں کہ فرق کچھ نہیں پڑے گا، ابھی بھی ایکسپورٹ نہیں ہو سکے گی. اگر ایکسپورٹ گورنمنٹ واقعی کرنا چاہتی ہے تو وہ $200 کی گندم اگر ایکسپورٹ جیسا آپ نے کہا کہ کرنے کی باتیں ہو رہی ہیں، خدا را اس طرف نہ جائیں، بلکہ $70-75 کی سبسڈی ہمیں ویلیو ایڈیشن پہ دے دیں تاکہ ویلیو ایڈیشن ایکسپورٹ ہو، لوکل انڈسٹری میں لوگوں کو روزگار بھی ملے، اور کچھ فارن ایکسچینج تو اس میں بھی آنا ہے، اس میں بھی آنا ہے، کم از کم جائز طریقے سے کام ہو اور گندم آپ کے کنٹرول میں رہے گی. تو یہ کیا ناجائز طریقہ ہے؟ میں سمجھتا ہوں کہ یہ پراپر را ایکسپورٹ کر دینا کوئی دانشمندانہ فیصلہ تو نہیں ہے ماضی کے تجربے کے حساب سے کہ آپ ٹھیک ہے آج وہاں پہ اسٹاک موجود کہیں سے آپ کو لگتا ہے کہیں سے کہ ایک مطلب جیسے ہوتا رہا ہے ہمارے ہاں سیاست میں بھی ہوتا رہا ہے کہ جی عوام کو تو کوئی پوچھتا نہیں، اپنے فائدے کے لیے بیچ دی، پھر باہر سے مہنگے داموں خرید لی، کک بیکس وغیرہ یہ سارے ایشوز ہوتے ہیں. لیکن مجھے ذرا یہ بتا دیں کہیں آپ سے مطلب آپ کو کچھ لگتا ہے کہ ہو سکتا ہے آگے چل کے جو ہے نا یہ ویلیو ایڈیشن کے چکر میں اور اپنا یہ کہہ دینا کہ جی پروڈکٹس ایکسپورٹ ہو رہے ہیں بیچ میں کہیں گندم بھی؟ نہیں، ایسا نہیں ہو سکتا، امپاسبل سی بات ہے. اگر گورنمنٹ گندم ایکسپورٹ کرنا چاہے گی تو وہ اوپنلی ایکسپورٹ کر دے گی. یہ اور بات ہے کہ اس کو ٹارگٹ کر دے گی جی ہم 2 لاکھ ٹن کر رہے ہیں، 5 لاکھ ٹن کر رہے ہیں، پھر اس والیوم کے بعد اس کو کوئی ایسے عناصر اس میں آ جائیں اور اس والیوم کو انہانس کر دیں، پبلکلی پتہ نہ چل سکے، وہ تو ہو سکتا ہے، لیکن آٹے کی جگہ گندم بھیج دینا اتنا آسان نہیں ہے. اچھا، یہ رمضان پیکج کی جو گورنمنٹ کی سندھ گورنمنٹ کی اسکیم جس کو میں کہوں گا کہ جو فیل ہو گئی، مس مینجمنٹ کی نظر ہو گئی، اس کا ذمہ دار آپ کس کو ٹھہرائیں گے؟ فلور ملرز کو، حکومت کو، یا اس عام آدمی کو جو بیچارہ ادھر لاٹھیاں بھی کھا رہا ہے؟ اس کا جواب آپ کے سوال میں یہ کہ یہ مس مینج ہو گئی ہے، اس میں ایڈمنسٹریشن کا فقدان رہا ہے. اس کو اگر کرنا ہی تھا تو ایک پوری پری پلاننگ، یہ 18 تاریخ کو میرے خیال سے یہ اناؤنسمنٹ ہوا ہے اور 21 تاریخ سے اس پہ امپلیمنٹ شروع ہو گیا. نہ ملر پریپیئر تھا اس کام کے لیے، نہ فوڈ ڈپارٹمنٹ پریپیئر تھا اس کام کے لیے، نہ وہ ڈی ڈی او یا ای ڈی او حضرات پریپیئر تھے اس کام کے لیے. ویری شارٹ نوٹس میں 72 گھنٹے کے اندر اندر سارا پروگرام کر کے 2 ارب روپے بانٹنے کا اسکیم لا دی گئی. تو ڈیفینیٹلی اس میں نقصان. کیا یہ پاسبل ہے کہ اتنی بڑی اسکیم، کیونکہ آپ فلور ملز چلا رہے ہیں، ایسوسیشن کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں، کیا یہ پاسبل ہے کہ 72 گھنٹے کے اندر ایک صوبے کے لیے 2 ارب کی سبسڈی کا پیک، 72 گھنٹے کے بعد ایک دن کی اگر میں بات کروں تو پہلے دن کیا یہ پاسبل ہے کہ ملز اتنی کیپیبل ہیں کہ اس ایک دن کی ریلیف پیکج کی ریکوائرمنٹس کو پورا کر سکتی؟ نہیں، انہوں نے کیا. گندم دیکھیں کیا نہیں، میں یہ کہہ رہا ہوں کہ ٹیکنیکلی پوچھ رہا ہوں کہ کیا یہ پاسبل ہے کہ اتنا جلدی ریئیکٹ ہو جائے ملز کی طرف سے؟ کیسے ہو سکتا ہے؟ امپاسبل ہے نا اتنی جلدی. وہ تو ایک پروسیس ہے، ملنگ کا ایک پروسیس ہوتا ہے. ملنگ ایسا نہیں کہ گندم آئی اور آٹا بن گیا. گندم آتی ہے، واش ہوتی ہے، ریسٹ لیتی ہے، 8 سے 10 گھنٹے بعد پسائی ہوتی ہے، پھر وہ مال بن کے نکلتا ہے. پھر گورنمنٹ کا جو فارمولا دیا گیا تھا کہ آپ 10% بھوسا میدا نکال کے مال بنائیں، اس کو اس سسٹم کو بنانے کے لیے مل میں کچھ تبدیلیاں کرنی پڑتی ہیں ٹیکنیکل سائڈ سے، ملنگ سائڈ سے، کیونکہ ہماری ملوں کا ریشیو کسی اور انداز سیٹ کیا ہوا ہوتا ہے، اس میں ایک دن پورا لگ جاتا ہے. یہ ایسا کوئی اس میں کوالٹی بھی افیکٹ ہوئی ہوگی؟ کوالٹی ڈیفینیٹلی، جو کوالٹی وہ کوالٹی جو 30 روپے کلو میں بکتی تھی، ایگزیکٹلی وہ کوالٹی تو نہیں ہے، یہ میں پھر کہہ دوں. لیکن جو لوگ کہتے ہیں کہ جی وہ خراب کوالٹی ہے اور بھوسا ہے اور لال، ایسا بھی نہیں ہے. پورے سندھ میں مال بکا ہے، کوئی کوالٹی کی کمپلین نہیں آئی ہے. دیکھیں آٹا خراب ہو، جس کو کھانے کے لالے پڑے ہوں وہ تو کچھ بھی کھا لے گا سر. نہیں، وہ پھر اور بات ہے. وہ اس اسٹال پہ گئے بھی وہ لوگ، جس کا مقصد بھی یہ تھا کہ اس اسٹال پہ وہی لوگ جائیں جن کو واقعی میں کھانے کے لالے پڑے. لیکن افسوس کے ساتھ آخر میں پوچھنا چاہوں گا، مطلب آپ ایگری کرتے ہیں حکومت نے یہ جو ویٹ پروڈکٹس پہ ڈیوٹی کم کی ہے وہ ہونی چاہیے؟ بالکل ہونی چاہیے. ویلیو ایڈیشن کی ایکسپورٹ کو اور سہولت دینی چاہیے. $75 کم سے کم سبسڈی دینی چاہیے تاکہ یہ ایکسپورٹ پریکٹیکلی ہو جائے. ابھی تک صرف کاغذوں میں ڈاکومنٹری ہے، پریکٹیکلی طور پہ نہیں ہوئی ہے. اور گندم کی ایکسپورٹ نہیں ہونی چاہیے. تھینک یو ویری مچ جوہر قنداری.